अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अपनी नई वीडियो और नए सबक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अपनी वीडियो का आगाज़ करने से पहले जिन्होंने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। अपनी वीडियो का आगाज़ हमेशा की तरह हम हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक से करेंगे। सईद बिन सलीम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि क़यामत के दिन अल्लाह के नज़दीक कलाम पाक से बढ़कर कोई सिफारिश करने वाला ना होगा, ना कोई नबी, ना फ़रिश्ता वग़ैरह। सुबहान अल्लाह। इल्म इज़ाफ़ी की दुआ पढ़ेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ रब मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा, मेरे पढ़ने वालों और मेरे सुनने वालों के इल्म में भी इज़ाफ़ा फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। अपने वीडियो का आगाज़ करते हैं। हमारी वीडियो तफ़सीर नंबर 11 से रिलेटेड है। तफ़सीर नंबर 11 का बकिया हिस्सा हम इसमें पढ़ेंगे। या काफ ज़बर यक सीन रेसी यकसी बा वाव पेशबू यकसिबू नून ज़बरना यकसिबूना वक़फ़न यकसिबून। या दाल ज़बर यदख़ू पेशक़ू यदख़ू लाम वाव पेशलू यदख़ुलू नून ज़बरना यदख़ुलून यदख़ुलून वक़फ़न यदख़ुलून। या नून ज़बर यन ज़ा पेशज़ू यंज़ू रा वाव पेशरू यंज़ुरू नून ज़बरना यंज़ुरून यंज़ुरून वक़फ़न यंज़ुरून। ताइन ज़बर ताबा पेशबू ताबू दाल वाव पेशदू ताबुदू नून ज़बरना ताबुदून ताबुदून वक़फ़न ताबुदून। हमज़ा नून ज़बर अन आइन मीम ज़बर अम अनअम ता ज़बर ता अनअमता अनअमता वक़फ़न अनअमत। हमज़ा नून ज़बर अन ज़ाल रा ज़बर ज़ौ अनज़ौ नून अलिफ ज़बर ना अनज़ौना अनज़ौना वक़फ़न अनज़ौना। हमज़ा नून ज़बर अन ज़ालाम ज़बर ज़ल अनज़ल नून अलिफ ज़बर ना अनज़लना अनज़लना वक़फ़न अनज़लना। क़ा ज़बर क़ा लाम काफ ज़बर लक़ ख़लक़ नून नून अलिफ ज़बर ना ख़लक़ना वक़फ़न ख़लक़ना। रा ज़बर रा फ़ा आइन ज़बर फ़ा रफ़अ नून अलिफ ज़बर ना रफ़अना वक़फ़न रफ़अना। वाव ज़बर वा ज़ा आइन ज़बर ज़ा वज़अ नून अलिफ ज़बर ना वज़अना वज़अना वक़फ़न वज़अना। नून ता पेश नुत्फ़ा ज़बर फ़ा नुत्फ़ा ता दो ज़ेर तिन नुत्फ़तिन नुत्फ़तिन वक़फ़न नुत्फ़ा। जैसा कि मैंने सख्ती के शुरू में आपको बताया था कि जहाँ पे ते होगा और हम उसको वफ़ करेंगे तो वफ़ के बाद उसमें हा की आवाज़ नहीं लगेगी। नुत्फ़ा। आइन बा ज़ेर इबरा ज़बर रा इबरा ता दो पेश सुन इबरातुन इबरातुन वक़फ़न इबरा। ज़ा जीम ज़बर ज़जरा ज़बर रा ज़जरा ता दो पेश सुन ज़जरातुन ज़जरातुन वक़फ़न ज़जरा। ता ज़ाल ज़बर तज़ काफ ज़ेर की तज़की रा ज़बर रा तज़किरा ता दो पेश सुन तज़किरातुन वक़फ़न तज़किरा। मीम सीन पेश मुस्फ़ा ज़ेर फ़ी मुस्फ़ी रा ज़बर रा मुस्फ़िरा ता दो पेश सुन मुस्फ़िरातुन मुस्फ़िरातुन वक़फ़न मुस्फ़िरा।
میم حمزہ پیش مو، صاد زبر صا مو صا، دال زبر دا مو صادا، تا دو پیش تن مو صادا تن مو صادا تن، وقفاً مو صادا. میم سین زبر مس، غین زبر غا مس غا، با زبر با مس غابا، تا دو زیر تن مسغابة مسغابة، وقفاً مسغبة. میم قاف زبر مق، را زبر را مقرا، با زبر با مقربا، تا دو زیر تن مقربة مقربة، وقفاً مقربة. میم تا زبر مت، را زبر را مت را، با زبر با مت رابا، تا دو زیر تن مقربة، وقفاً مقربة. تا ضاد زبر تز، لام یا زیلی تذلی، لام دو زیر تذلیل تذلیل، وقفاً تذلیل. تا قاف زبر تق، واو یا زیر وی تقوی، میم دو زیر من تقویم تقویم، وقفاً تقویم. اب یہاں پر انہوں نے تنوین کے ساتھ وقف والے حروف دیے ہیں کہ ہمیں سمجھ میں آ سکے کہ جب تنوین ہوگا تو ہم وقف کس طرح کریں گے. تا کاف زبر تک، زال یا زیر زی تکذی، با دو زیر بن تکذیب تکذیب، وقفاً تکذیب تکذیب. تا سین زبر تس، نون یا زیر نی تسنی، میم دو زیر من تسنیم تسنیم، وقفاً تسنیم. ابھی تک ہم نے جو لفظ پڑھے جس پہ ہم نے وقف کیا اس میں سب میں زیر تھا. اب ہمیں یہ مثال دی گئی ہے زبر تنوین والی. میم سین زیر مس، کاف یا زیر کی مس کی، نون دو زبر نن مسکینن مسکینن. جیسا کہ میں نے آپ کو سبق کے شروع میں بتایا تھا کہ جہاں پر دو زبر کے ساتھ وقف ہوگا وہاں پر ہم الف کی آواز نکالیں گے. تو یہ ہو جائے گا وقف کے بعد مسکینہ مسکینہ. میم میم زبر مم، نون واو پیش نو ممنون، نون دو زیر نن ممنون ممنون، وقفاً ممنون. میم ہا زبر مح، فا واو پیش فو محفو، ضاد دو زیر زن محفوظ محفوظ، وقفاً محفوظ. میم خا زبر مخ، تا واو پیش تو مختو، میم دو زیر من مختوم مختوم مختوم، وقفاً مختوم. میم سین زبر مس، را واو پیش رو مسرور، را دو زبر رن مسرورن مسرورن، وقفاً مسرورا. اب سبق کا اختتام ہم یہیں تک کریں گے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں سختی کو آگے سے پڑھیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.